वज़ीर-ए-आज़म की माशी टीम ने इस बजट में 5,800 अरब रुपए टैक्स आमदन और पाकिस्तान के लिए मजमूई कौमी पैदावार का तकरीबन 5% का हदफ रखा है। इसके लिए हुकूमत की माशी टीम कहती है कि वो FBR के निज़ाम में करप्शन और ब्लैक मेलिंग के रास्ते बंद करेंगे, टैक्स नेट बढ़ाएंगे, सेल्स टैक्स चोरी रोकने के लिए लाखों दुकानों में पॉइंट ऑफ सेल्स यानी कि डिजिटल पेमेंट सिस्टम POS लगेंगे, 4 कलीदी सनतों में ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम लगेगा और ये जब सब कुछ होगा तो इससे मुमकिन हो सकेगा कि 5,800 अरब रुपए से ज़्यादा टैक्स की आमदन हो और पाकिस्तान की मजमूई कौमी पैदावार 5% से तजावुज़ कर जाए। परसों FBR हेडक्वार्टर्स में इस सिलसिले में बड़ा कलीदी इजलास हुआ। जनाब शौकत तरीन वहाँ मौजूद थे। चेयरमैन FBR आसिफ अहमद ने वज़ीर ख़ज़ाना को ब्रीफिंग दी कि 1 सितंबर से हज़ारों POS की तनसीब का अमल शुरू हो जाएगा। IT कंपनीज़ के पॉइंट ऑफ सेल सिस्टम की तनसीब से मुताल्लिक़ लाइसेंस को अगस्त के इख्तिताम तक मुकम्मल कर लिया जाएगा और POS सिस्टम से मुताल्लिक़ा मामलात को तेज़ करने के लिए FBR में एक सेल भी तश्कील दे दिया गया है। दूसरी जानिब ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम है जिसके ज़रिए 4 बड़ी कलीदी सनतें यानी कि शुगर, सीमेंट, फर्टिलाइज़र और सिगरेट की सनत के हवाले से उसको ट्रैक करना है, उसे ट्रेस करना है। मसला ये है कि इसमें अदालतों ने स्टे ऑर्डर दिया हुआ है। अब देखते हैं कि ये स्टे ऑर्डर्स कब विकेट होते हैं। दूसरी जानिब अब कोशिश ये है कि FBR को ऐसा ना रहे उसमें अमल कि उससे लोग हरासा हों, टैक्स पेयर के लिए मसाइल हो और इस हवाले से उसको बेहतर बनाने के लिए और टैक्स पेयर और FBR यानी कि टैक्स ऑफिसर के दरमियान बराह रास्त राब्ते को ख़त्म करने के लिए ऑटोमेशन को बढ़ावा देने के लिए इक़दाम किए जा रहे हैं। और नए इक़दाम का मरकज़ महवर यह है कि वो लोग जो टैक्स नहीं देते यानी जो नॉन फाइलर हैं उनको टैक्स नेट में लाया जाए और उनको इस हवाले से जो डेटा इस वक्त अवेलेबल है नादरा के थ्रू FBR के पास उसके ज़रिए उनको ट्रैक किया जाए, उनको ट्रेस किया जाए और उनको पाबंद किया जाए कि वो अपने असास से ज़ाहिर करे और उसके साथ ही वो टैक्स नेट के अंदर शामिल हों। इसके लिए इक़दाम किए जा रहे हैं और अब इस वक्त सबसे बड़ी तशवीश बिजनेस कम्यूनिटी में ये है कि इसके लिए टैक्स ऑफिसर को मुतल्लिक़ा शेख यानी कि 203 ABCDEF के तहत इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस की गिरफ्तारी का इख्तियार दे दिया है जिसने एक तलातुम सा पैदा कर दिया है पाकिस्तान के टैक्स गुजारों में, क्योंकि वो समझते हैं कि ये एक ब्लैक मेलिंग और हरासा करने का नाकाबिल शिकस्त हथियार जो है वो टैक्स ऑफिशियल के पास आ जाएगा और यकीनन ये एक उनके नज़दीक मनफी पेशरफ नहीं है। इसी दौरान इस साल अब जबकि 1 जुलाई से थर्ड पार्टी ऑडिट का निज़ाम मुतारिफ कराना चाहती है शौकत तरीन टीम, उससे पहले खबरों के मुताबिक सैकड़ों नोटिस जारी कर दिए गए हैं और नाक़दीन ये कहते हैं कि आइंदा क्योंकि इन नोटिस पर इस अंदाज से अब हुकूमत अमल नहीं होने देगी, इसलिए टैक्स हुक्काम ने पहले से हज़ारों इस किस्म के नोटिस जारी कर दिए हैं जो 5 साल तक के लिए आइंदा 5 साल तक के लिए काफ़ी होंगे। मगर ये तमाम इस वक्त अवामिल हैं, मगर इस सब की कामयाबी जो है वो कामयाबी है जिसका पे निसार है इमरान खान की कामयाबी का और उसकी हुकूमत की कामयाबी का और सबसे ज़्यादा ये पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम के लिए यकीनन अगर पाकिस्तान का टैक्स टू GDP रेशियो बेहतर होता है, टैक्स आमदन बढ़ती है, मईशत कारोबार भरपूर अंदाज में तरक्की करता है तो फिर यकीनन पाकिस्तान तरक्की करेगा। मगर इसका जैसे कि मैंने आपको बताया महवर, मंबा और फोकस है FBR। इन तमाम उमूर पर बात करने के लिए हमने दावत दी है वज़ीर-ए-आज़म की माशी टीम के इस वक्त बहुत कलीदी रुकन है, ख़ासतौर पर इस मामले में सबसे अहम रुकन है पाकिस्तान के नामवर साबिक ब्यूरोक्रेट हैं और तवील अरसे तक वज़ारत ख़ज़ाना में खिदमत सर अंजाम दी। आज वज़ीर-ए-आज़म के मावन ख़ुसूसी बराए ख़ज़ाना और महसूलात हैं जनाब डॉक्टर वक़ार मसूद ख़ान हमारे साथ मौजूद हैं। बड़ी नवाजिश डॉक्टर साहब आपने हमें ज्वाइन किया है, एक एक करके हम आपसे बात कर लेते हैं। इस वक्त अव्वलीन जो इस वक्त तशवीश है शौकत तरीन साहब ने भी उसकी बात की है वो इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस में शिक 203 ABCDEF है और जितने भी मुताल्लिक़ीन से हमारी बात होती है वो कहते हैं वो कांप जाते हैं कि अगर टैक्स ऑफिशियल के पास ये गिरफ्तारी का इख्तियार कम अज़ कम नाम के लिए भी है तो ये उसको हरासा करने का एक नाकाबिल शिकस्त हथियार है उसके हाथ में। तो इस तशवीश को आप कैसे दूर करेंगे? बहुत शुक्रिया कामरान साहब। देखिए हम तो एक ऐसा निज़ाम वज़ा कर रहे हैं जिसमें जो इस वक्त मुश्किलात हैं टैक्स पेयर्स को और जो सरासिंगी का आलम होता है उनको हरासा किया जाता है, उन तमाम जो इख्तियारात हैं
उनको अगर सल्व नहीं कर रहे तो उसमें बड़ी हद तक हम कमी कर रहे हैं और उसके अंदर इस्लाह का एक अमल शुरू किया है। कामरान साहब, मैं आपसे कहूँगा कि देखें, पहले ज़रा उस तनाजुर में देखें और देखिए ये बात कि जो गिरफ्तारी का अमल है वो कब पेश आएगा। सबसे पहले खुद तशखीसी स्कीम सेल्फ असेसमेंट, इनकम टैक्स सेल्फ असेसमेंट की बुनियाद पर होता है, लेकिन पिछले 2 दहाइयों में इस स्कीम के अंदर ऐसी मिलावट की गई, ऐसी आलूदगी डाली गई कि वो खुद तशखीसी स्कीम रही नहीं। जब चाहता था जो एक इनकम टैक्स कमिश्नर है वो किसी भी केस को खोल सकता था। हमने इस स्कीम को इसकी असली हालत पर बहाल कर रहे हैं। इसके अंदर मिसाल के तौर पे ये भी था कि आप शुरू के अंदर अपना एडवांस टैक्स का एक स्टेटमेंट बनाएं, शेड्यूल बनाएं और वो कमिश्नर को दें, और फिर कमिश्नर को ये इख्तियार था कि वो चाहे तो इसको कबूल करे, चाहे तो इसको रद्द कर दे और कोई दूसरा शेड्यूल अपनी तरफ से जो है आप पे नाफिज कर दे। ये इख्तियार भी ख़त्म कर रहे हैं, पहला इख्तियार भी और ये इख्तियार भी। अच्छा, अब इसके बाद तीसरी मैं आपको अहम बात बताऊं हमारी इस स्कीम के अंदर, और वो ये है कि जिस वक्त एक टैक्स गुजार अपना रिटर्न फाइल करेगा, उसने जो कुछ भी उसके अंदर लिखा हो, इल्ला ये कि कोई बहुत गैर मामूली मालूमात हमारे पास हों जो इसकी नफ़ी करती हों, वो कबूल होगा और वो असेसमेंट ऑर्डर बन जाएगा। अगर वो जो मैंने थोड़ा सा इसमें शर्त लगाई कि अगर गैर मामूली हमारे पास मालूमात हैं, उस सूरत में भी ये इनकम टैक्स ऑफिसर को या कमिश्नर वगैरह को जो है ये नहीं होगा। हम थर्ड पार्टी को जो है उसको देंगे और उसकी रिपोर्ट मंगवाएंगे कि जनाब ये देख के बताइए कि इसमें क्या गोया डॉक्टर साहब 99.99 जो टैक्स गुजार है वो जो अपना असेसमेंट दाखिल करेगा, इम्कान ये है कि वही उसका असेसमेंट ऑर्डर होगा। अच्छा, और इसमें मैं मजीद इजाफा ये करूंगा कि देखें, ये चीज़ हमें पूरा यकीन, एक तो ये कि ये डेटरेंट है, एक बात सही। दूसरा ये कि आम टैक्स गुजार जो है, जैसे आपने तो माशाल्लाह 99.99% कह दिया, और मैं न सिर्फ उससे इत्तफाक कर रहा हूँ बल्कि मैं ये कह रहा हूँ कि ये चीज़ जो मामूल के हमारे टैक्स गुजार हैं, इंशाअल्लाह ताला उन तक ये बात पहुँचेगी नहीं। लेकिन जब हम जा रहे हैं उन लोगों की तरफ, क्योंकि टैक्स बेस को हम ब्रॉडन कर रहे हैं और हमें मालूम है कि यहाँ पर बहुत बड़ा कैश का कारोबार हो रहा है, सबको मालूम है कहाँ हो रहा है। जब हम उन इलाकों में जाएंगे और वहाँ पे ताबुन नहीं होगा और वहाँ पर वाज़े सबूत मिलेंगे इस बात के कि जानबूझकर जो है टैक्स नेट से आप बाहर हैं, एक लाइफ स्टाइल है आपका जो बिल्कुल इस बात का मुतकाजी है कि आप टैक्स गुजार हों और आप टैक्स गुजार नहीं हैं, तो कामरान साहब अगर मेरे पास ऐसे इख्तियारात नहीं हैं जिससे कि मैं ऐसे अफराद को सही तरीके से उनका ताक़ुब कर सकूं, फिर मेरे लिए तो मतलब ये काम मुश्किल है ना, और तो हम इसको दूर कर रहे हैं। डॉक्टर साहब कैसे पकड़ेंगे कि वो जो आपके रेडार पे आएगा कि इसने 4 बार ट्रैवल किया, इसके पास 2 गाड़ियां हैं, इसके पास 2 बंगले हैं, इसके टेलीफोन का बिजली का बिल इतना आता है, लेकिन उसके बावजूद उसकी आमदन जो है, अब मैं आ रहा हूँ उन पे जो टैक्स गुजार है, जो कहने का टैक्स गुजार है, मिसाल के तौर पे पाकिस्तान की 1 खरब रुपए की वेडिंग इंडस्ट्री है। मैं नहीं समझता कि ये 2% भी जो है वो मतलूबा टैक्स जो है वो अदा करती है या डिक्लेयर करती है। पाकिस्तान के 90% जो मेडिकल प्रोफेशन के लोग हैं, डॉक्टर के पास आप जाएं किसी को कोई रसीद नहीं मिलती है, वो कार्ड से पेमेंट नहीं लेते हैं। बड़े बड़े अस्पताल हैं कराची के, प्राइवेट हॉस्पिटल, जहाँ पे कोई तसव्वुर नहीं है कि आप उसको क्रेडिट कार्ड से वहाँ पे पेमेंट कर सकें। हमारे वकला हैं, बहुत कम तादाद है जो कि पूरी रकम लेते हैं, वरना कैश से अदायगियाँ होती है। ये सब लोग टैक्स अदा करते हैं। इसी तरह से पूरी इंडस्ट्रीज, हमारे पूरे ज्वेलर्स हैं जहाँ पे सिर्फ कैश का काम होता है, और पूरी हमारी वो है। ये जो माहौल है, यानी कि
جو کہ برائے نام ٹیکس دینے والا ہے اور جس کی ذمہ داری جو ہے وہ اس سے لاکھوں گنا زیادہ ہے، اس تک کیسے پہنچ ہوگی؟ کامران صاحب دیکھیے، میں آپ سے ایک بہت بنیادی بات عرض کر رہا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ جب میں ایسے کسی بھی گروہ کی طرف جاؤں گا تو سب سے پہلے تو میں بڑی مؤدبانہ ان سے گزارش کروں گا کہ جناب عالی، آپ کی یہ ذمہ داری ہے، اس ذمہ داری کو پورا کریں۔ اور دیکھیں، میں نے آپ کے لیے کتنا سہل بنا دیا ہے اس سارے عمل کو۔ تو آپ پہلے قدم کے طور پہ جو نیٹ میں آپ کے آنے کی ذمہ داری ہے اسے تو پورا کیجئے۔ اس کے بعد وہ مرحلہ آئے گا کہ جو بھی کچھ وہ ظاہر کر رہے ہیں ہمارے پاس، سر مطلب اب دیکھیں، اس وقت انفارمیشن کا میں آپ کے پہلے پروگراموں میں بھی آ چکا ہوں، اور میں نے اس وقت بھی یہ کہا، اتنی معلومات ہمارے پاس ہیں، صرف اپنی نہیں بلکہ ہمیں صوبے دے رہے ہیں، نادرا دے رہا ہے، ہمیں جو ڈیولپمنٹ اتھارٹیز ہیں وہ ہمیں دے رہے ہیں، ہمیں جو گاڑیوں کو رجسٹر کرتے ہیں ادارے وہ ہم سے یعنی یہ کوئی حساب نہیں ہے معلومات کا۔ آپ کو معلوم ہے لینڈ کا سارا ریکارڈ جو ہے، آج بھی پرائم منسٹر کے سامنے پریزنٹیشن ہو رہی تھی، کیڈسٹرل بن رہا ہے، پورے ملک کا چپا چپا جو ہے وہ اس کی میپنگ ہو رہی ہے اور وہ ڈیجیٹائز ہو رہا ہے۔ کامران بھائی، چند سالوں کی بات ہے کہ اثاثے چھپانے کی کوئی جگہ نہیں ہوگی۔ آپ کو معلوم ہے میرے یعنی ایف بی آر کے پاس بے نامی اثاثوں اور ٹرانزیکشنز کا اختیارات بھی ہیں، تو جو ہم سے تعاون نہیں کرے گا اور خطرہ مول لے گا تو اسے تو مطلب بے شمار خطروں کا سامنا ہوگا۔ وہ ایف اے ٹی ایف سے ریلیٹڈ اے ایم ایل ہے، اس میں بھی پھنس سکتا ہے، بے نامی میں بھی پھنس سکتا ہے۔ میں جو اسکیم دے رہا ہوں اگر اس میں تعاون نہیں ہوتا اس کے اندر بھی جو ہے اس کو مشکلات پیش آئیں گی۔ تو بہت سسٹم آپ نے دیکھیں، اپنی گفتگو کے آغاز میں کہا کہ یہ جو اجلاس ہوا تھا 2 دن پہلے، تو وزیر خزانہ 2 حصوں میں انہوں نے جو ہے اپنی صحیح کو جو ہے موڑ دیا ہے۔ ایک حصہ پی او ایس کا ہے جو آپ نے بتایا، اور دوسرا ان کا ہے جو لوگ ہونے چاہیے ٹیکس نیٹ میں اور وہ نہیں ہے، لائف سٹائل اس کا ایک وہ ہے، جو ود ہولڈنگ ٹیکس ادا کر رہے ہیں ایک وہ ہے۔ پھر ہمارے پاس سارا ریکارڈ آنے والا ہے، پلاٹوں کا، ساری ریئل اسٹیٹ کا ریکارڈ آنے والا ہے، وہ سب ہمارے پاس ہوگا۔ چلے انشاءاللہ تعالی، مطلب جو ہے یقیناً ڈاکٹر صاحب یہ ایک نظام ہے جس سے یہ بچت، اچھا بڑا انحصار ہے پوائنٹ آف سیلز پہ، اور یہ ایک راستہ ہوگا کہ کیش اکانومی کو ہم اس کی حوصلہ شکنی کریں اور جہاں جائیں یہ پوائنٹ آف سیلز لگ جائیں۔ اب یہ ایک بڑا مرحلہ ہے کیونکہ ہدف بنائے 2.5 لاکھ آپ لگائیں گے اس سال اور 2.5 لاکھ آئندہ سال لگائیں گے، تو یہ تو روزانہ ہزاروں لگنے ہیں، اور پھر یہ بیوروکریسی ہے۔ چیئرمین ایف بی آر نے کہا کہ سر اگست تک ٹھیکہ ہو جائے گا تو ستمبر تک لگنا شروع ہو جائے گا، یہ ہمیں پتہ ہے، ستمبر آئے گا یوں گزر جائے گا، یہ تو ایک دن کاؤنٹ کرتا ہے۔ تو ڈاکٹر صاحب، یہ پوائنٹ آف سیلز کا یہ جو معاملہ ہونا ہے تو اس میں کہاں اس میں تو برقی رفتار چاہیے؟ بالکل، اور برقی رفتار سے کام ہوگا۔ پہلے میں آپ سے عرض کر دوں کہ میرے پاس اس وقت 10,500 پوائنٹ آف سیلز ہیں جو رجسٹرڈ ہیں مختلف، اس میں وہ تو آلریڈی ہیں، ظاہر ہے 8,000 کے قریب ہیں۔ ذرا سنیں نا، لیکن میں کہہ رہا ہوں پاپولیشن جو ہے وہ تو اس وقت موجود ہے نا، 60 سے 70,000 80,000 کی بھی کچھ ایسٹیمیٹس ہیں، اور یہ سب رجسٹرڈ ہیں۔ یہ تو مطلب بہت جلد جو ہے یہ سب کے سب ان پر لازم ہو جائے گا۔ جہاں پوائنٹ آف سیل ہے، اس دفعہ قانون میں ترمیم ہو رہی ہے، اور پوائنٹ آف سیل اور ای کامرس دونوں ان کے اوپر یہ ذمہ داری ہوگی کہ وہ سیلز ٹیکس کے معاملے میں جو ان کی ذمہ داری ہے اس کو پورا کرے۔ یہ تو بالکل برق رفتاری کے ساتھ ہو جائے گا۔ ہاں، اب ہمارا معاملہ آئے گا جو پی او ایس استعمال ہی نہیں کر رہا، اس کو اس پہ راضی کرنا کہ بھائی دیکھو ہم نے تمہیں سہولت دے دی ہے، تمہاری لاگت بیسیکلی ہم برداشت کریں گے، تم لگانا شروع کرو۔ اور دیکھیے کامران صاحب، یہ جو ہے ہمارے پاس 25 60 70 بہت بڑے جو ہے نا مینوفیکچررز ہیں جو ریٹیل تک کام کرتے ہیں۔ لیور برادرز کو لے لیں، نیشنل فوڈ کو لے لیں، اور 25 چیزیں آپ کے سامنے ہوں گی۔ یہ چینز تو پہلے سے موجود ہیں لیکن ہمارے نیٹ میں نہیں ہے۔ یہ اب مثال کے طور پہ لیور برادر جو ہے وہ کسی کو کیش کے اوپر کچھ نہیں بیچتا،
وہ ساری کی ساری پیمنٹ سسٹم کے ذریعے ہوتی ہے. ہمارے ہاں اس کی کانوں کان خبر نہیں ہے. یونیلیور ٹیکس دے رہا ہے, صحیح ہے, لیکن ہم تو چاہ رہے ہیں کہ نیچے کی جو چین ہے وہ بھی ہمارے ساتھ آن کے ملے. صحیح ہے. تو یہ میں آپ سے عرض کروں, جو ایکسپرٹس اس سیل میں کام کریں گے انہوں نے زندگی گزاری ہے ریٹیل کو کس طریقے سے آرگنائز کیا جاتا ہے, کیسے اس سے جو ہے آپ اس کو لنک اپ کرتے ہیں, اور وہاں سے سارا کلیکشن سیلز وغیرہ. عمدہ ہے اپروچ ڈاکٹر صاحب. اور اس میں جو بیچارے ٹیکس گزار ہیں, جو کہ وہ لوگ ہیں جو کہ بیچارے شاندار لوگ جو کہ ابھی 8,000 ہیں جو کہ مکمل اپنا ٹیکس دیتے ہیں, اور ان کو یہ تھی کہ ان کو بتایا گیا تھا کہ جی کہ جو ٹیکس نہیں دیتا اس میں اور ان میں جو فرق ہے اس کو اتنا کم کر دیا جائے گا, یا ان کا کم کر دیا جائے گا, یا اس کو اس میں لایا جائے گا جس سے کہ ان کی بہتری ہو. لیکن اس بجٹ میں اور ابھی اس اسکیم میں فی الحال وہ انسینٹیو جو ہے وہ اویلیبل نہیں. میں ان کی گفتگو آپ کی چند ساتیں چاہیے وہ میں سنا دیتا ہوں تاکہ آپ مطلوبہ اس کا جواب دے سکیں. اس کی جو ایک بنیادی جو اس میں ایک فلا ہے اسکیم میں وہ یہ, جب یہ اسکیم ہوئی تھی تو اس وقت اس کا جو مین پرپس تھا وہ یہ تھا کہ ریٹ آف ٹیکس بٹوین انٹیگریٹڈ اینڈ نان انٹیگریٹڈ کا آدھے کا فرق ہوگا. 17% ریٹیل پہ ٹیکس ہوگا, انٹیگریشن پہ انسینٹیو ہوگا کہ ریٹیل کو ٹیکس کو 6 سے 8% کر دیا جائے گا. اس کے تحت وہ ہوا تھا, کچھ برانڈ نے والنٹیئر کیا اپنے آپ کو انٹیگریٹ کرنے کے لیے. انفارچونیٹلی جو بھی اس کی وجہ صورتحال ہوگی اس ٹائم پہ 2019 میں یہ ٹیکس 2 سے 6% کے درمیان جو تھا بڑھا کے اس کو 14% لے جایا گیا. سر میرا بنیادی اس پہ ایک جو اختلاف ہے وہ یہ ہے کہ 3% کے فرق سے ریٹیلر میرا نہیں خیال کہ اس کے اندر آئے گا. ڈاکٹر صاحب پلیز. جی اجازت ہے؟ جی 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 ارشاد. جی دیکھیے کامران صاحب, یہ ایک مسئلہ ہے اور اس پر آج بھی غور ہوا ہے, اور اس کو کتنے دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ ہم ریٹیل کے اسٹیج پہ ٹیکس کو اتنا دیکھیں, جو سیلز ٹیکس ہے ویلیو ایڈڈ ٹیکس ہے. یہ صرف یہ نہیں ہے کہ آپ نے آخری اسٹیج کے اوپر یہ لگایا, یہ پیچھے سے چلتا چلا آ رہا ہے. ہم وہ ریٹیل کے اوپر ہم وہ لے کے آنا چاہتے ہیں ٹیکس, جو لوگ ان پٹ ایڈجسٹمنٹ چاہ رہے ہیں وہ ہمارے اوپر جو ہے ریفنڈز نہ کھڑے کرے. ہم سمجھتے ہیں کہ 12% جو ہم نے انٹیگریٹڈ چین کے لیے کیا ہے ٹیکسٹائل کے اندر وہ بریک ایون پوائنٹ ہے. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ نہیں یہ جو ہے اس میں مزید 1-8% کی کمی ہو سکتی ہے. ہم ان کے ساتھ بیٹھ کر اس پہ گفتگو کر رہے ہیں, اور ہم کھلے دل کے ساتھ اگر ڈیٹا سپورٹ کرتا ہے اس بات کو کہ اس کے اندر مزید کمی آ سکتی ہے. یہ وزیر خزانہ نے آج صبح کو اس میں اجلاس کیا ہے اور ان کا میلان اسی طرف ہے کہ اس میں کمی کی جائے, لیکن سوچ سمجھ کے کمی کرنی ہے, کیونکہ کل پھر اگر ریفنڈز کھڑے ہو گئے تو لوگ رونے شروع کر دیں گے یار ہمارے ریفنڈز واپس نہیں کر رہے. ایک اور بات میں بتا دوں آپ کو سر کامران صاحب, یہ بات رہ گئی ضمناً کہ دیکھیں ہم اس طرح سے انسینٹیوائز کر رہے ہیں کنزیومرز کو کہ وہ جائیں اور پوس مارکیٹ سے یا جہاں سے انٹیگریٹڈ اسٹورز ہیں ان سے پرچیزز کریں, ای کامرس پلیٹ فارم سے, کہ ہم انعامات کا ایک پورا سلسلہ شروع کر رہے ہیں, اور اس وقت 25 کروڑ روپے ماہانہ کے انعامات سے آغاز کر رہے ہیں. جو لوگ جن کے پاس رسیدیں ہوں گی سیلز ٹیکس ادائیگی کی, چھوٹا بڑا اس کی کوئی تخصیص نہیں ہے, وہ سب کے سب ایک قرآن اندازی میں شامل ہوں گے جس میں سے یہ 25 کروڑ کے انعامات جو ہیں تقسیم کیے جائیں گے. تو ڈاکٹر صاحب یہ بھی ہے, اور اس کے علاوہ بھی لوگوں کو اس کو پرکشش بنانے کے لیے, مزید اس میں کشش پیدا کرنے کے لیے کوئی ٹیکس کریڈٹ وغیرہ دے دے تھوڑا بہت, جو کہ یہ لوگ جن کے پاس یہ رسیدیں ہوں. وہ تو سر میں نے آپ سے بتایا کہ پوس کا تو ساری کاسٹ میں خود برداشت کر رہا ہوں نا سر, ایف بی آر ٹیکس کریڈٹ دے گا اس کے اوپر. اچھا پھر یہ کہ ای کامرس والوں نے آن کر کہا ہے کہ جناب آپ ہماری جو ہیں اور اس کے اندر کچھ کاسٹس ہیں آپ اس کا بھی ٹیکس کریڈٹ دیں. تو ہم نے ان سے کہا ہے کہ ذرا بتا دیجئے کیا کاسٹ ہیں. ہم وزیر خزانہ نے اس کو بھی منظوری دے دی کہ ہاں اس کے اوپر بھی ہم چھوڑنے کے لیے تیار ہیں. تو آئی ٹی, ریٹیل, پیمنٹ سسٹمز, آپ یقین جانیں یہ ہمارے بہت پسندیدہ ذرائع ہیں ٹیکس وصولی کے, اور ہم ان کی مدد بڑے کھلے دل سے کرنا چاہتے ہیں. معاف کیجیے گا ڈاکٹر صاحب, ایک کمرشل بریک کا وقت ہو گیا ہے جس کے فوراً بعد ہم واپس آتے ہیں.